बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ब्रेन ट्रेन तालीम में आपको खुश आमदीद है। मैं हूँ फरजाना शाहीन और हम आज कर रहे हैं उर्दू मालूमाती कहानी हेलन केलर। ये उर्दू में तर्जुमा है जो कि एक इंग्लिश कहानी हेलन केलर के नाम से है, बाय जेन सटक्लिफ, टस्कम्बिया अलबामा 1886। हेलन केलर आगे बढ़ी। उसने गर्म और खुरदरे बालों को छुआ। उसकी उंगलियां और नीचे की तरफ बढ़ी। उन्होंने कुछ हमवार और गीली चीज को महसूस किया। स्लैप, बालों वाली दुम उसके चेहरे से टकराई। हेलन अपने खानदान वालों को गाय का दूध दोते नहीं देख सकती थी, लेकिन वो इसे छूना पसंद करती थी। हेलन ने अपनी जिंदगी का ज्यादा हिस्सा अंधे और बहरे होते हुए गुजारा। वो वाहिद तरीका जिससे वो दुनिया को जानती थी वो छूना, चखना और सूंघना था। हेलन 1880 में टस्कम्बिया अलबामा में पैदा हुई। जब वो बच्ची ही थी तो वो बहुत शदीद बीमार हो गई और इस बीमारी ने इसकी नज़र और बोलने की ताकत छीन ली। हेलन अपने भाई के कहकहे और अपनी माँ की आवाज़ नहीं सुन सकती थी। वो अपने बाप के चेहरे की मुस्कुराहट नहीं देख सकती थी। वो खिड़की से बाहर खिले हुए खूबसूरत फूल भी नहीं देख सकती थी। हेलन तो बस गहरी खामोशी और अंधेरे में थी। बोलना सीखने के लिए जरूरी है कि बच्चे लफ्ज सुने। पहले लफ्ज सुने, लेकिन हेलन कुछ नहीं सुन सकती थी, इसीलिए वो कुछ बोल भी नहीं सकती थी। इन सब की बजाय वो अपने हाथों से मुख्तलिफ हरकत करती थी। जब इसे अपनी माँ की जरूरत होती तो अपने चेहरे पर हाथ रखती, जैसे आप तस्वीर में भी देख सकते हैं, और जब उसे अपने बाप की जरूरत होती तो ऐनक पहन लेती थी, जो इस बात की अलामत था कि उसे अपने अब्बा चाहिए। जब वो भूखी होती तो वो ऐसे जाहिर करती जैसे वो स्लाइस पे मक्खन लगा रही। हेलन जानती थी कि वो अपने घर के बाकी अफराद से मुख्तलिफ है। जब उन्हें किसी चीज की जरूरत होती थी तो वो अपने होंठों को हिलाते थे। बाज़ औक़ात हेलन दो लोगों के दरमियान में खड़ी हो जाती जो बात करते। वो अपने हाथ उनके होंठों पे रखती, फिर वो अपने होंठों को उसी अंदाज में हरकत देती, लेकिन फिर भी उसकी बात कोई नहीं समझता था। हेलन इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा करती। कई बार घंटों तक वो चीखती, रोती और ठोकरें मारती। वो चीजें उठा उठा कर फेंकती, वो लोगों को भी मारती थी, लेकिन इस सब से कुछ भी ना बदलता। वो तब भी तन्हा थी और खामोश और अंधेरी दुनिया में थी। हेलन को काबू करना बहुत मुश्किल हो गया था। उसके वालिदैन की समझ से बाहर था कि कैसे इसकी मदद करें। वो इसे डॉक्टरों के पास ले गए। कोई भी डॉक्टर उसकी मदद न कर सका कि वो दोबारा देख या सुन सके। जब हेलन 6 साल की हुई तो एक डॉक्टर ने मशवरा दिया कि डॉक्टर अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के पास जाएं। डॉक्टर बेल फोन इजाद करने की वजह से मशहूर थे और वो बहरे लोगों को तालीम भी देते थे। डॉक्टर बेल ने कहा कि बोस्टन में माइकल एनेग्नस को लिखें। मिस्टर एनेग्नस पर्किंस इंस्टीट्यूशन ऑफ ब्लाइंड के सरबराह थे। उन्हें यकीन था कि हेलन अपनी तमाम सोचों और ख्यालात का इजहार करना सीख सकती है जो उसके अंदर बंद है। मिस्टर एनेग्नस ने वादा किया कि वो हेलन के लिए एक टीचर भेजेंगे और फिर हेलन और टीचर 1887 हेलन की टीचर मौसम बहार में उनके साथ रहने के लिए आ गई। उनका नाम एनी स्लेवन था। एनी पर्किंस स्कूल से पढ़ी थी। वो खुद भी तकरीबन अंधी थी, मगर कुछ हद तक देख सकती थी। एनी को हेलन का शदीद रवैया कंट्रोल करना था ताकि इसको कुछ सिखा सके, लेकिन हेलन नहीं समझती थी कि एनी उसकी मदद करना चाहती थी। 2 हफ्ते तक हेलन एनी के साथ लड़ती रही। वो एनी को मारती थी और उसने इसका सामने का एक दांत भी तोड़ दिया। यहाँ तक कि एक दिन हेलन ने उसको ऊपर के कमरे में बंद करके ताला लगा दिया। मिस्टर केलर ने बाहर से एक सीढ़ी ली और खिड़की के जरिए उन्हें नीचे उतारा। अभी भी एनी ने हिम्मत नहीं हारी। आहिस्ता आहिस्ता हेलन को भी अपनी नई टीचर पर यकीन आने लगा। एनी ने हेलन को लफ्ज सिखाना शुरू कर दिए। उन्होंने अपनी उंगली के जरिए लफ्जों के स्पेलिंग बनाए। उसके हाथों ने हर हर्फ की मुख्तलिफ शक्ल बनाई। वो हर शक्ल को हेलन के हाथ पे दबाती। जब वो हेलन को केक देती तो CAKE ये स्पेलिंग हेलन की हथेली पर बनाती। हेलन को गुड़िया पकड़े हुए देखती तो वो DOLL के स्पेलिंग इसके हाथ पे बनाती। हेलन इसकी नकल करती। वो समझती थी कि शायद वो कोई गेम खेल रहे हैं। ये कोई गेम है। वो नहीं जानती थी कि शेप्स असल में लफ्जों के स्पेलिंग हैं।
1 مہینے کے بعد ہیلن وہ سب سپیلنگ بنا سکتی تھی جو اینی بنا سکتی تھی، لیکن ابھی بھی ہیلن کو نہیں پتا تھا، وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اصل میں ان چیزوں کے نام بتا رہی ہے جن سپیلنگز کو وہ چھو رہی ہے۔ ایک دن ہیلن اور اینی ایک ٹیوب ویل کی سیر کے لیے گئے۔ کوئی پانی نکال رہا تھا۔ اینی نے ہیلن کا ہاتھ پانی میں ڈالا۔ ہیلن نے ایک ہاتھ پر پانی کی ٹھنڈک محسوس کی، اس نے دوسرے ہاتھ میں محسوس کیا کہ اس کی ٹیچر WATER بنا رہی ہے۔ اینی نے بار بار WATER کے سپیلنگ دہرائے۔ اچانک ہیلن بالکل ساکت ہو گئی۔ اچانک سے اس کی سمجھ میں آیا کہ جو چیز اس کے ہاتھ میں بہہ رہی تھی اس کا ایک نام تھا، اور وہ تھا واٹر۔ واو، ہر چیز کا ایک نام ہوتا ہے۔ ہیلن وہ سب سیکھنا چاہتی تھی، وہ ایک چیز سے دوسری چیز کی طرف جاتی۔ اینی ہر چیز کا نام بتاتی جسے ہیلن چھوتی۔ پھر ہیلن مڑی اور اینی کی طرف اشارہ کیا۔ اینی نے بتایا TEACHER، ٹیچر۔ اس وقت سے ہیلن کے لیے اینی کا نام ٹیچر تھا۔ اس گرمیوں کے موسم میں ہیلن نے بہت سے نئے لفظ سیکھے۔ اس نے اپنی پرانی حرکات کا استعمال چھوڑ دیا تھا۔ اس کی انگلی نے اسے اب سب الفاظ دے دیے تھے جن کی اسے ضرورت تھی۔ اینی نے ہیلن کو ایک وقت میں ایک لفظ نہیں سکھایا تھا، بلکہ وہ اسے پورے جملے سکھاتی تھی، پورے جملے میں اس سے بات کرتی تھی۔ اس طرح ہیلن نے صرف لفظوں سے کہیں زیادہ سیکھا۔ ہیلن اور اینی جنگل یا دریا کے کنارے سیر کے لیے نکل جاتے۔ اس دوران بھی اینی اس کو سبق سکھاتی۔ اس نے ہیلن کو دکھایا کہ کیسے بیج سے کونپلیں نکلتی ہیں اور پھر پودے بنتے ہیں۔ اس نے گیلی مٹی سے پہاڑ بنائے اور آتش فشاں کے بارے میں بھی ہیلن کو سکھایا۔ بعض اوقات وہ درخت کے اوپر چڑھ جاتے اور وہاں سبق پڑھتے۔ اس طرح سے وہ خوب لطف اندوز ہوتے۔ ہیلن علم کی بھوکی تھی، وہ جاننا چاہتی تھی، وہ ہر چیز جاننا چاہتی تھی جو اینی اس کو سکھا سکتی تھی۔ جلد ہی اینی نے ہیلن کو پڑھنا سکھانا شروع کر دیا۔ الفاظ کے حروف ابھرے ہوئے تھے جو کہ خاص طور پر اندھوں کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ ہیلن اپنی انگلیوں سے محسوس کرتی اور وہ ان الفاظ کو ڈھونڈتی جو وہ پہلے سے ہی جانتی تھی۔ جب اس نے بہتر طریقے سے پڑھنا سیکھ لیا تو وہ ان کتابوں کو بار بار پڑھتی اور اس کی متجسس انگلیوں نے ابھرے ہوئے حروف کو نیچے بٹھا دیا۔ کیونکہ وہ مسلسل ان پہ انگلیاں پھیرتی رہتی تھی، اس وجہ سے وہ کافی نیچے چلے گئے تھے، وہ اتنے ابھرے ہوئے نہیں رہے تھے۔ مزید ہیلن نے پھر لکھنا بھی سیکھ لیا۔ اس نے اپنے خاندان والوں کو اور ڈاکٹر بیل کو خطوط لکھے۔ اس نے مسٹر انیگنس کو بوسٹن میں بھی بہت سے خطوط لکھے۔ مسٹر انیگنس بہت خوش تھے کہ ہیلن نے اس قدر سیکھ لیا ہے۔ انہوں نے اس کے کچھ خطوط اخبار میں شائع کر دیے۔ رپورٹرز نے ہیلن کے بارے میں لکھنا شروع کر دیا۔ جلد ہی وہ بہت مشہور ہو گئی۔ ساری دنیا کے لوگ اس معجزاتی لڑکی کے بارے میں جاننا چاہتے تھے اور ہیلن اس دنیا کے بارے میں جاننا چاہتی تھی تاکہ اس کو سب کچھ پتا چل جائے۔ تو آپ نے انجوائے کیا، آپ نے دیکھا کس طرح سے پورے حواس نہ ہونے کے باوجود ہیلن کی کتنی آج شہرت ہے۔ آج آپ سب جانتے ہیں، مزید اس کے بارے میں جانیے۔ سبسکرائب کرنا تو بالکل نہیں بھولیے گا، اور تھینک یو سو مچ فار بینگ ود می، اللہ حافظ۔